8 महीने 9 महीने पुरानी डेड बॉडी एक कमरे से मिली जो कि किराए का अपार्टमेंट है। उस कमरे से एक मैगजीन मिलता है जिसके ऊपर उनको एक अवार्ड मिल रहा है। एनसीए की पढ़ी हुई बच्ची 8 महीने से डेड बॉडी। किधर खानदान के लोग कहाँ थे, क्यों पता नहीं किया, क्यों इतनी ईगो कि एक शख्स चला गया दुनिया से और किसी को खबर ना हुई सवाए उस मालिक मकान के जिसके उसने पैसे देने थे। तकलीफ निकलती है, आंसू आते। मैं इस तकलीफ के अंदर हूँ कि इंसान मरता नहीं है, कभी भी नहीं मरता, रवैये मार देते हैं। लेकिन हम एक इंतहाई बेहिस और बेगैरत माशरे में रह रहे हैं। क्या एक शख्स भी ऐसा नहीं था इस माशरे में जो उस हुमैरा के दिल तक या रूह तक उस तकलीफ को जान सकता? इतना अंधा माशरा, कोई एक शख्स तो होगा जो पूछता तो सही, मोबाइल की बैटरी इतनी देर नहीं चलती। हुमैरा असगर, एक नाम आपके कानों उसके सामने से गुजर रहा होगा। सबके लिए स्टोरी, और एक स्टोरी कह ले, एक किस्सा कह ले, जिसको किस्सा माजी कह ले। बात हो रही है सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर। मैं इसको बात कर रही हूँ बीइंग एक औरत के नज़र से, एक माँ की नज़र से, एक बेटी की नज़र से, और एक माहिर नफ्सियात की नज़र से, एक सोशल साइंटिस्ट की नज़र से। बारहा बात की, बड़ी तकलीफ़ के अंदर बात की। कभी किसी बहू का मर्डर, इससे पहले वो आयशा की, हमारी बड़ी प्यारी एक्ट्रेस, उनकी लाश मिली। और अब ये जो तकलीफ़ सामने आ रही है, ये बात कुछ घंटों की नहीं, एक दिन की नहीं, हफ्तों की नहीं, महीनों की बात। हाँ, आपसे सवाल है कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं और क्या राय रखते हैं। मेरे पास तो बाज़ औक़ात बेशक हमारे भी अल्फाज गुम हो जाते हैं। 8 महीने 9 महीने पुरानी डेड बॉडी एक कमरे से मिली जो कि किराए का अपार्टमेंट है। और उस कमरे से एक मैगज़ीन मिलता है जिसके ऊपर मैं बारहा सोच रही हूँ कि वो जिसके ऊपर उनको एक अवार्ड मिल रहा है। एनसीए की पढ़ी हुई बच्ची, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, और उसके बाद फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़ी हुई बच्ची, 8 महीने से डेड बॉडी। मैं नहीं समझती कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स क्या थे, मैं नहीं जानती कि उनकी साइकोलॉजिकल हालत क्या थी। मैं आपसे सवाल करती हूँ क्योंकि हम सब जिंदा हैं, बज़ाहिर एक जिंदा मुआशरा है। किधर ख़ानदान के लोग कहाँ थे? माँ बाप, बहन भाई, हमसाए, दोस्त? अच्छा, अभी तो मैं जिस चीज़ के ऊपर बहुत तकलीफ़ में आती हूँ, रिश्तों के ऊपर आती हूँ। कहाँ हैं रिश्ते? रिश्ते हैं बहन, माँ, हमसाए और दोस्त, सो कॉल्ड। क्यों पता नहीं किया, क्यों इतनी ईगो कि एक शख्स चला गया दुनिया से और किसी को खबर ना हुई सवाए उस मालिक मकान के जिसके उसने पैसे देने थे। बहुत बड़ा धब्बा, बहुत बड़ा सवाल। हम इंसान है, देखें कितनी भी बात करें तकलीफ निकलती है, आंसू आते। क्योंकि ये पहला किस्सा नहीं है, और मैं इस तकलीफ के अंदर हूँ कि कैसे आखिर में डिके में जाता है। मैंने सुना दिमाग और वो सब, वो भी हो चुका हुआ है, और बिल्स उसके पे हो रहे थे, कुछ बाकी तो मोबाइल से, ऐप से हो रहे थे। क्या वजह बनी उसकी मौत की, ये तो मैं बाद में जानेंगे। लेकिन आपसे ये सवाल है, उन लोगों से सवाल है जिनके साथ वो काम कर रही थी, जिनको वो पैसे बनाकर भी दे रही थी। अगर खुद बना रही थी तो बनाकर दे भी रही होगी, किसी दफ्तर में बैठती होगी, किसी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा होगी, किसी से अवार्ड लिया होगा। क्या अवार्ड दे देना किसी इंसान को सिम्बॉलिकली काफ़ी है? मैं अपने उन लोगों से भी सवाल करूंगी जो सोशल मीडिया या मीडिया को ऑन करते हैं। मैं उन लोगों से भी सवाल करूंगी जो एक ख़ानदान का हिस्सा हैं, चचा, ताया, पुप्पी, कज़न्स, बहनें, दोस्तें, वो दोस्त भी जो कि आपके साथ कलीग्स काम कर रहे हैं। इतना अंधा मुआशरा, कोई एक शख्स तो होगा, कोई एक शख्स तो होगा जो पूछता तो सही, मोबाइल की बैटरी इतनी देर नहीं चलती। एक दिन बाद वो ड्रेन आउट हो गई होगी। किसी ने कोशिश भी की कि फोन क्यों बंद है, उसका नंबर कैसे बंद हो गया उसका। तो एक तकलीफ है, कहते हैं आइसोलेशन। हम सवाल करते हैं, डिप्रेशन के ऊपर बात करती हूँ बार बार। डिप्रेशन में, आइसोलेशन में जाते हैं, सेल्फ हार्म में जाते हैं। ये खुदकुशी नहीं है,
یہ بات تو ثابت ہو گئی، یہ خودکشی نہیں تھی. یہ خودکشی میں انسان مرتا نہیں ہے، کبھی بھی نہیں مرتا. میں آپ سے بتاؤں، رویے مار دیتے ہیں. ہم رویوں کے ہی سرجن ہیں، ہم ان روحوں کے دکھوں کے سرجن ہیں. ان کی سرجریاں کرتے ان سین وونڈز جو نظر نہیں آتے، لیکن آئیں تو صحیح، بات تو کریں. کیوں بیٹھے ہیں ہم؟ کیونکہ وہ چچا، تایا، دادی، نانی، وہ رشتے چلے گئے تو آج ہماری دکانیں سج گئی. لیکن ہم تک آنے بھی نہیں دیا جاتا، کیونکہ ایک ٹیبو لگ جائے گا جی کہ یہ تو پاگل ہے، ماہر نفسیات کے پاس جا رہی ہے. کیوں آ رہے ہیں لوگ ہمارے پاس؟ کیونکہ نہ وہ دوستیاں رہی، نہ وہ رشتے رہے، نہ وہ جذبے رہے، نہ وہ محفلیں رہی. محفلیں ہیں تو سوشل میڈیا کی آج آپ دیکھ لیں، جتنا وہ زیادہ لوگوں کو ایک سوشل میڈیا ایکسپوجر بڑھتا جا رہا ہے، اتنا انسان تنہائی کی طرف جا رہا ہے. تنہائی ایک شخصیت ہو سکتی ہے، کچھ لوگ تنہائی پسند ہوتے ہیں، لیکن وہ ان کی اپنی چوائس ہوتی ہے. وہ ان کو دھکیل کر اس کمرے میں نہیں پھینکتی سوسائٹی. ہمارے ہاں سوسائٹی پھینک دیتی ہے، ماں باپ ڈس اون کر دیتے ہیں، بھائیوں کی ایگو بہت ہوتی ہے. غیرت مند معاشرہ، میں سمجھتی ہوں، آپ میرے لفظوں کو معاف کیجئے گا، لیکن ہم ایک انتہائی بے حس اور بے غیرت معاشرے میں رہ رہے ہیں. اور یہ ایک تماچا صرف اس کے گھر والوں کے لیے نہیں، یہ تماچا پورے معاشرے کے اوپر ہے. میں ان فالوورز کو بھی جو اس کو دیکھ رہے تھے، کیا ہم صرف ظاہری خوبصورتی کے اوپر رہ گئے ہیں؟ کیا ہم انسان کے اندر جھانک کر دیکھنا آپ جانتے، آپ شاید اس کو ظاہری طور پر ایک بچی کو دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے اندر کا جو طوفان تھا، جو تکلیف تھی، جو اس کو موت کی طرف لے گئی، کیا ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا اس معاشرے میں جو اس حمیرہ کے دل تک یا روح تک اس تکلیف کو جان سکتا؟ ہم انسان ہیں، عقل کل نہیں ہیں، ہیومن لمیٹیشنز ہیں. اپنے آپ کو بھی معاف کر دیں اور دوسروں کو بھی کر دیں، لیکن اپنے آپ کو معاف نہیں کرتے، کیونکہ اپنے آپ کو اپنے اوپر نظر ہی نہیں ہے. نہ اپنے بچھو، سانپ، کانٹے، پتہ نہیں کیا کچھ لٹک رہا ہے، لیکن ہمیں دوسرے کی مکھیاں نظر آ رہی ہیں. خاص کر اپنی بہنوں کی. بھائیوں کی غیرت بہت ہے، ہمارے ہاں غیرت مند معاشرہ بہت ہے. اپنی بہن، کیونکہ میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہوں گی، میں مرد اور جینڈر میں اس کو لے کر نہیں جانا چاہتی، لیکن بیٹیاں اکیلی کیوں جاتی ہیں؟ کیوں جاتی ہیں؟ کوئی ایک غلطی تو انسان سے بھی ہو جاتی ہے، ایک نہ ایک ہوتی ہے، لیکن موت تک اس کو باقی لوگوں کی غلطیاں پہنچا دیتی ہیں. ایک شخص کو شاید ایک غلطی اس سے ہو گئی ہو، کیوں معاف نہیں کر سکتے آپ؟ اللہ میاں نہیں ہے لوگوں کے. تو ایک سوال آپ کے سامنے چھوڑ کے جا رہی ہوں آج، آپ سے ریکویسٹ ہے، سب سے پہلے اپنے آپ کو معاف کریں. اپنے ارد گرد کے لوگوں کو، جنہوں نے آپ کو 1 ہفتے سے، 2 ہفتے سے، 10 دن سے رابطہ نہیں کیا، ان سے رابطہ کریں، ایک میسج کر دیں، اپنی ایگو کو اس ڈسٹ بن میں پھینکیں، اور خدا را پتہ کریں اس سے پہلے کہ آپ تک ایک خبر، آپ کے لیے ایک سٹوری، یا کسی چینل کے لیے اس کی ویورشپ، تو ہمارے لیے ایک وہ تکلیف ہے جو یقین کریں کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ خودکشی ہم نے سنا سائیکالوجسٹ کرتے ہیں. کیوں؟ اگر وہ ایمپتھی آپ میں کیوں نہیں ہے تو آسان ہوگا. میں جانتی ہوں بہت سارے لوگ کہہ رہے ہوں گے ہاں ایکٹریس تھی، نشہ کر کے مر گئی ہوگی، کسی نے مار دیا ہوگا. گھر والے ڈیڈ باڈی اون ہی نہیں کر رہے بھائی، ڈیڈ باڈی نہیں اون کر رہے. موت تو سب کو آنی ہے اور وہ ڈیسائیڈڈ ہے. تو اس سے پہلے کہ آپ کا وقت آ جائے اور آپ کے پاس وقت نہ رہے، دوسروں کو وقت دیں.